कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह। शोर भाई, आपका माशाल्लाह से बड़ा नाम सुना हुआ था बर्ड्स के ब्रीडिंग फील्ड में, आप बहुत अच्छे फैंसियर हैं और हमारे व्यूअर्स को आप इंट्रोडक्शन दे दें। आपको कितना टाइम हुआ और जितना आप बर्ड्स की मुश्किलात वगैरह आई हैं, हमारे व्यूअर्स को आप अपने बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दें। अच्छा, मेरा नाम शौकत अली है जी। मुझे तकरीबन 7 साल हो गए बर्ड ब्रीड करवाते हुए, ये 7वां सीजन जा रहा है। तो स्टेप बाई स्टेप तो मुख्तलिफ चीज़ें मैंने ब्रीड करवाई हैं। 3-4 साल से प्रॉपर मेरा जो फोकस है वो लव बर्ड की तरफ जा रहा है और इसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह ऑलमोस्ट सारी म्यूटेशन ब्रीड करवा रहा हूँ। थोड़े बर्ड ब्रीड करवा रहा हूँ, सिलेक्टिव बर्ड ब्रीड करवा रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह निज़ाम चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। जी बिल्कुल, जैसे शोर भाई आपने बताया आपको 7 साल हो गए बर्ड्स ब्रीड करते हुए। बिल्कुल। तो मुझे भी ये इन्फॉर्मेशन चाहिए अपने लिए भी और हमारे व्यूअर्स को भी चाहिए कि आपको बर्ड्स के हवाले से ही कि आपको उसके बीमारियों में क्या मुश्किलात आई हैं, वो आप हमारे व्यूअर्स से शेयर करें। अच्छा सर, वक्तन फवक्तन हर मोड़ पे इस बर्ड हॉबी में मुझे कुछ ना कुछ सीखने को मिला है। हर मोड़ पे कुछ ना कुछ मसले मसाइल आए हैं, टाइम पीरियड के साथ वो क्लियर होते रहे हैं। सबसे पहली चीज़ है, जब न्यू फैंसियर होता है उसे एक्साइटमेंट होती है ब्रीडिंग के हवाले से। ठीक है, बार बार बर्ड को छेड़ना, बार बार बर्ड को चेक करना, इससे बर्ड ब्रीडिंग के हवाले से बहुत आपका डिस्टर्ब होता है। और दूसरी चीज़ ये है कि जब नया बर्ड ब्रीड करवा रहे थे हम सोच रहे थे कि बर्ड को इंसानों की तरह सर्दी बहुत लगती है। ये हमने बर्ड को भी इंसान ही समझा, उनके लिए एसी लगाए, हीटर लगाए। इस तरीके से जो हम उनके लिए अच्छा करना चाह रहे थे वो उनके लिए मतलब गलत साबित होता है। उससे भी बहुत ज़्यादा नुकसान वगैरह हुए हैं। एयर टाइट कर देना, गैस चला देना, और बाहर टेम्परेचर अगर 12 जा रहा है हम अंदर टेम्परेचर 30 कर देते थे। बिजली गई, टेम्परेचर के अंदर फ्लक्चुएशन होने की वजह से और ठंडा गर्म होने की वजह से भी बर्ड डिस्टर्ब रहा है। तो इस तरीके से बहुत सारे मसले मसाइल आए हैं और कोशिश यही है कि अब उन्हें बर्ड को बर्ड ही बना के रखें। हमने बर्ड को इंसान बना दिया था। अल्हम्दुलिल्लाह अब तक ये है कि बर्ड को वेंटिलेशन ज़्यादा से ज़्यादा दे रहा हूँ। टेम्परेचर अगर 12 तक भी है कोई मसला नहीं है। हाँ, डाइट में भी थोड़ी बहुत ही चेंजिंग कर देता हूँ जब टेम्परेचर कम हो जाता है। उसके बाद आपकी वेंटिलेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और सनलाइट। पहले ये है कि पूरा दिन चिकें बंद रहती थी, चिकें गिरी रहती थी, खिड़कियाँ बंद रहती थी। अब प्रॉपर सनलाइट आती है, सुबह फर्स्ट टाइम चिकें ऊपर हो जाती हैं, विंडो बंद हो जाती हैं और खुल जाती हैं। रात के टाइम भी चिकें थोड़ी नीचे करके विंडो खुली रहती है, वेंटिलेशन होती रहती है, बेशक बाहर का टेम्परेचर 6-7 पे चला जाए। और इसके अलावा ये है कि कम एज का बर्ड ब्रीड करवाना, ये भी बहुत मैटर रखता है। ब्रीडिंग की लालच में 6 माह का 7 माह का बर्ड ब्रीड पे लगा देना, उससे भी बहुत सारे मसले मसाइल आए हैं। हार्ट होगी, अनफर्टिलिटी का इशू आ गया। फिर कोशिश की है कि पूरी एज का बर्ड करके ब्रीड करवाऊँ। ठीक है, नई आइडिया था, नई समझ थी, फिर प्रॉपर बर्ड की एज कंप्लीट करवा के ब्रीड, तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे मसले मसाइल कम हो गए हैं इस वजह से। बिल्कुल, मुझे साथ ये बताता चलने कि लव बर्ड ब्रीड कराने में आइडियल साइज क्या होना चाहिए केज का? सर, केज के हवाले से तो अगर आप देखें 1.5 बाई 1.5 में भी ब्रीड कर जाता है, बट अगर आपने एक ऐसा साइज देना है जिसमें वो ऑफ सीजन में भी बर्ड पड़ा रहे, फ्लैट्स वगैरह ना हो, मसले मसाइल बर्ड के साथ पैदा ना हो, तो आपका 1.5 2.5 से लेके 1.5 3 तक आइडियल केज है। बिल्कुल सही आपने बताया। अच्छा, मुझे ये बता दें कि बर्ड्स जो गर्मियों की डाइट उनकी कौन सी होती है और सर्दियों की डाइट कौन सी होती है? सर, मैं अगर आपको अपनी बताऊं, जो दाना है बर्ड का, उसके अंदर गर्मियों में मैं सूरजमुखी खत्म कर देता हूँ। इसके अलावा बंग थोड़ी सी रेशो कम कर देता हूँ और इसी के मुतबादिल अगर देखें सर्दियों के अंदर मैं थोड़ी सी सूरजमुखी की तादाद बढ़ा देता हूँ। बेसिकली सूरजमुखी में फैट्स होते हैं और तासीर के लिहाज से वो थोड़ी सी गर्म होती है। इसी तरीके से बंग दाना थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, प्रोटीन भी उसमें होती है और तासीर भी गर्म होती है। तो ये चीज़ है। बाकी जब सॉफ्ट फूड वगैरह देता हूँ उस पर थोड़ा सा ऑयली ऑयल दे देता हूँ सर्दियों के अंदर, क्योंकि वो भी थोड़ा सा गर्म होता है बर्ड को अंदर से वार्म करके। तो इसी तरीके से लेके चलना। तो फ्लाई भी मैटर करती है, अगर फैट्स
آ جائے تو اس کے لیے فیٹ کے لیے سر دیکھیں اگر آپ نے بیلنس ڈائٹ دی ہے تو آپ کو برڈس کو کبھی فیٹس نہیں آئیں گے. آپ جب اوور ڈائٹ کرتے ہیں ان میں فیٹس آتے ہیں, پھر فیٹس کو ختم کرنے کے لیے سمپل دانا اور اچھی خاصی بڑی فلائی دیں تو برڈ مہینہ ڈیڑھ دیتا ہے فیٹس ختم. مہینے ڈیڑھ فلائی, اچھی خاصی فلائی کے ساتھ اگر فیٹس ہو تو مہینے ڈیڑھ میں وہ کور کر دیتا ہے. صحیح صحیح. جیسے کہ آپ نے بتایا شور بھی وینٹیلیشن بہت زیادہ ضروری ہے. میں نے ایسے سیٹ اپ بھی دیکھے ہیں جن کا وینٹیلیشن کا بھی ایشو ہوتا ہے اور دھوپ بھی نہیں آتی, تو وہ سب سے پہلے تو نیو فینسر کے ساتھ یہ ایشوز آتے ہیں, تو آپ ان سے کیا شیئر کر جائیں گے اپنا ایکسپیرینس؟ سر وینٹیلیشن تو بھی مسٹ ہے, ٹھیک ہے, وینٹیلیشن کا ہونا لازمی ہے. ہوا کراس ہوتی رہے, تازہ آب و ہوا ہے, برڈ آپ کا ایکٹیو ہیلتھی رہے گا. اور جہاں تک دوسری بات ہے آپ نے دھوپ کا, اس کے الٹرنیٹ آپ یوز کر سکتے ہیں. کیلشیم ہو گیا, وٹامن ڈی ہو گیا, مختلف کمپنیوں کے مختلف پروڈکٹس آتی ہیں. میں تو کوکوا یوز کر رہا ہوں, کیلشیم ساتھ سولیبلٹی بریڈر یوز کر رہا ہوں وٹامن ڈی کے لیے, وٹامن ڈی 3 کے لیے, اور اس کے علاوہ ایوی لیمن ون یوز کر رہا ہوں جس میں ملٹی وٹامن. آپ یہ بتائیں کہ ہمارا جو مطلب وہ جو نیو فینسر ہے جو بجٹ افورڈ نہیں کر سکتے, تو ان کے لیے کیا ہو سکتا ہے؟ سر وہ پھر ان کے پاس آپشن ہے, وہ پورٹیبل سائٹ پہ جا سکتے ہیں. جیسے میالک ہے, اس کے اندر اس کا کیلشیم ہے CA+D3 آتا ہے, ٹھیک ہے, وہ چیپ پرائس میں ہے, اچھا وہ رزلٹ دے سکتا ہے. اسی طریقے سے ان کا ای سیلینیم ہے, ملٹی وٹامنز ہے, وہ آپ یوز کر سکتے ہیں اس کے وجہ میں. بالکل. ای سیلینیم کوئی زیادہ ہارڈ نہیں ہوتا؟ سر بالکل ہوتا ہے, وہ اگر اس پہ جو ڈوز لکھی ہوئی ہے اس کے مطابق دیں تو مسئلہ مسائل نہیں ہوتا. صحیح. اچھا شعبے مجھے بتائیں بیماریاں لو برڈ میں زیادہ تر کون سی بیماریاں آتی ہیں جس میں جو نیو فینسر ہوتے ہیں تو مشکلات کا سامنا ہوتا ہے؟ سر میرے لحاظ سے جو میں ابھی تک فیس کر چکا ہوں اس میں سوکڑا, ٹھیک ہے, اور کینکر, ایئر مائٹس, یہ 3 چیزیں مجھے زیادہ فیس کرنے میں آئی ہیں. اور سوکڑے کی وجوہات بہت ساری ہیں. اگر برڈ کو اندرونی کوئی مسئلہ ہو گیا ہے, برڈ کی ڈائٹ بیلنس نہیں ہے, اس کے علاوہ اگر آپ صفائی کا خیال نہیں رکھتے, جیسے ان کے پاٹس ہو گئے, فیڈ پاٹ ہو گیا, پانی والا ہو گیا, سافٹ فوڈ والا ہو گیا, تو اس طریقے سے جمس پیدا ہوتے ہیں, وہ برڈ سوکڑے کی طرف جا سکتا ہے آپ کا. اور دوسری چیز جو ہے مائٹس, گرمیوں میں زیادہ صفائی وغیرہ نہ ہونے کی وجہ سے برڈ کو مائٹس بڑھ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, باڈی مائٹس بھی, اور بعض دفعہ گرمیوں میں ایئر مائٹس بھی برڈ کو ہو جاتی ہیں, جن کے لیے عموماً میں اسکیٹ یوز کرتا ہوں. اس کا الٹرنیٹ آپ آئیورجن یوز کر سکتے ہیں, 1 ڈراپ پاؤں پہ اور گردن پہ آپ کر دیں, وہ مائٹس کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ کینکر ہے, ٹھیک ہے, بیسیکلی وہ سانس کی نالی, خوراک کی نالی میں چھوٹے چھوٹے آپ کے دانے بن جاتے ہیں برڈ کے, جس میں اسے سانس اور خوراک میں پرابلم ہوتی ہے. اس کے لیے میں رونیوی ٹیسٹ یوز کرتا ہوں اور 3 دن کا کورس کرواتا ہوں, تو میرا برڈ سیٹ ہو جاتا ہے. یہ سب پانی میں ڈال کے دیتے ہیں آپ؟ مختلف میڈیسن کے مختلف طریقے ہیں. جیسے آپ کے سوکڑے کی ہے, اس کی جو مختلف میڈیسن ہے, اس کی سب سے پہلے آپ وجہ ٹریس آؤٹ کریں, سوکڑا کس وجہ سے ہے, پھر اس کی میڈیسن اس طریقے سے. باقی رونیویٹ پانی میں دیتے ہیں, اور اسکیٹ اور جو آئیورجن ہے وہ 1 ڈراپ کرتے ہیں گردن کے اوپر اور پاؤں کے اوپر. اچھا مجھے یہ بتائیں, میں نے ایسے فینسیئر دیکھے ہیں جو مطلب سیزن سٹارٹ ہوتا ہے تو اس میں نیسٹنگ ان کی ہوتی ہے, اسی نیسٹنگ میں پورا سیزن ہی ایک کلچ لے لیتے ہیں. نہیں, وہ بہت غلط ہے. ایک نیسٹنگ کے اندر جب آپ کا بچہ پل جاتا ہے وہ نیسٹنگ ختم ہو جاتی ہے, اس میں وہ بچے کا پوپ وغیرہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ پورا ڈھیر بن جاتا ہے, ٹھیک ہے. اور اس پہ دوبارہ سے اگر آپ لینگ لے کے بچے پلواتے ہیں تو فرسٹ آف آل تو آپ کے انڈے ڈیڈ ان شیل ہو جائیں گے. اگر بچہ نکل بھی آتا ہے وہ اتنے مسئلے مسائل میں ہوگا کہ اس کا سروائیو ہونا بہت مشکل ہے. مطلب جب بھی آپ جو بھی کلچ لے بالکل, جب آپ کا کلچ کمپلیٹ ہو آپ باکس کو بالکل صاف کریں, 1-2 دن اسے دھوپ میں رکھیں, دوبارہ سے کوپیکس ڈال کے اور اسے نیسٹنگ دیں اور دوبارہ سے لیں اس کے اندر. بالکل صحیح ہے.